बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, आज हम हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार थे, लेकिन आपने दोस्तों आपकी टोपी के बारे में बहुत सुना होगा। आपने जितनी भी जंगें लड़ी हैं, कभी भी कोई खाली नहीं आए फतेह के बगैर। हर जंग आपकी फतेह हुई है मेरे प्यारे नाज़रीनों, ये आपको समझना पड़ेगा। तो बहुत से लोग कहते थे कि हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की टोपी में कोई खतरनाक सा ही कोई चमत्कार या कोई खूब रूहानी ताकत है। लेकिन आपको दोस्तों बता दें कि ये टोपी का माजरा क्या है और कैसे आपके पास ये टोपी थी, और या क्या ये टोपी सच में इसमें रूहानी ताकत थी, जो कि हजरत खालिद बिन वलीद कभी भी कोई भी जंग आपने की हो और उसमें उनकी फतेह ना हो। तो मेरे दोस्तों सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर कर देना। और मेरे दोस्तों जो भी कोई वीडियो हो हमारे दीन इस्लाम की बातों का वो जरूर सुनेगा। तो आपको आगे चलते हैं, बताते हैं, समझाते हैं क्या है टोपी का राज, क्या है ये टोपी इतनी जो कीमती, जो कि जब भी वो जंग पे जाते थे वो टोपी लगा के जाते थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों आप समझ लेना, आप जिस मैदान जंग में तशरीफ ले जाते अपनी टोपी को जरूर सर पर रख कर जाते और हमेशा फतेह ही पाकर लौट, कभी शिकस्त का मुंह ना देखते। एक मर्तबा जंग प्रमुख में जब के मैदान जंग गर्म हो रहा था, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की टोपी गुम हो गई। तो आपने लड़ना छोड़कर टोपी की तलाश शुरू कर दी। लोगों ने जब देखा कि 13 तीर और पत्थर बरस रहे हैं, तलवार और नेज़े अपना काम कर रहे हैं, मौत सामने है, और उस आलिम में खालिद को अपनी टोपी की पड़ी है। हर कोई जो सहाबा इकराम साथ में जंग पे थे वो सब परेशान हो गए कि खालिद को अपनी टोपी की पड़ी है और यहाँ पे इतना बुरा हाल हो चुका, और वो उसी को ढूंढने में मसरूफ हो गए। तो उन्होंने हजरत खालिद से कहा, जनाब टोपी का ख्याल छोड़ दीजिए और लड़ना शुरू कीजिए। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला ने उनकी उस बात की परवाह ना की और टोपी की बदस्तूर तलाश शुरू रखी। आखिर टोपी उनको मिल गई तो उन्होंने खुश होकर कहा, भाइयों जानते हो मुझे ये टोपी क्यों इतनी अजीज है? जान लो कि ये मैंने आज तक जो भी जंग भी जीती इसी टोपी की तुफेल, इसी टोपी की जो टोपी थी मेरी, इसी की सब अहमियत है दोस्तों, जो मैंने हर जंग फतेह की है। मेरा क्या है, सब की बरकतें, सब उसी की बरकतें हैं मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि आज कल देख लेना मेरे दोस्तों, जितनी भी हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जितनी भी जंगे आपने लड़ी सब फतेह की है मेरे प्यारे नजरान। लेकिन बहुत से जो उस टाइम के नसारान थे, यहूदी थे, वो परेशान होते थे। बहुत से दोस्तों ऐसे नसारान यहूदी थे दोस्तों, जो मुशरिकीन थे, वो आपकी टोपी के पीछे पड़ गए उसे चोरी करने के लिए। लेकिन आपको बता दे कि टोपी क्या थी, क्या सचमुच में वो रूहानी टोपी थी? तो ये खालिद बिन वलीद खुद ही फरमाते हैं, मैं उसके बगैर कुछ भी नहीं हूँ, और अगर ये मेरे सर पर हो तो फिर दुश्मन मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। एक मामूली जर्रे की तरह मैं दुश्मनों को नस्तो नाबूद कर देता हूँ, क्योंकि ये सब टोपी की ही बदौलत मेरे अंदर ऐसी ताकत आ जाती है। लेकिन ये आपको नहीं पता इस टोपी का राज क्या है और ये कैसी टोपी है।
تو میرے پیارے حضرات ناظرینو، یہ آپ کو میں بتا دوں یہ ٹوپی کہاں سے ملی ہے۔ تو فرمایا یہ دیکھو اس میں کیا ہے، یہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سرا نور کے بال مبارک ہے، جو میں نے اسی میں سی رکھے ہیں، جو کہ یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مبارک حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ٹوپی میں سی رکھے تھے، یعنی کہ رکھے ہوئے تھے۔ ہم اس بات میں ہم اس سے سمجھ سکتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال اس ٹوپی میں تھے۔ حضور ایک مرتبہ عمرہ بجا لانے کو بیت اللہ شریف تشریف لے گئے اور سر مبارک کے بال اتروائے، تو اس وقت ہم میں سے ہر ایک شخص بال مبارک لینے کی کوشش کر رہا تھا اور ہر ایک دوسرے پر گرتا تھا، تو میں نے بھی اس کوشش میں آگے بڑھ کر چند بال مبارک حاصل کر لیے تھے اور پھر اس ٹوپی میں سی لیے تھے، کیونکہ میں نے بال مبارک کی جو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مبارک تھے، وہ میں نے اپنی ٹوپی میں سی دیے میرے پیارے ناظرین۔ اس لیے میں کوئی بھی جنگ کاج تک کہیں بھی کرنے کے لیے گیا ہوں تو کبھی میرے دوستوں کوئی بھی جنگ میں میری فتح ہوئی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت طاقت کو سا بخشی ہے میرے پیارے ناظرینوں۔ اس لیے یہ جو ٹوپی میری گم ہو گئی تھی، اس لیے میں اس ٹوپی کو ڈھونڈتا تھا، کیونکہ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مبارک تھے اور میرے سیے ہوئے تھے، تو اگر عام ٹوپی ہوتی تو میں نہ ڈھونڈ پاتا۔ تو ہنگ بنا فالتو میرے جو شریر ہے میرے دوستو، میرا جو جسم ہے، اس میں اللہ تعالیٰ خود پہ خود مجھے ایسی طاقت عطا فرما دیتا ہے کہ چاہے دشمن کتنا بھی بڑا ہو اور میں پیچھے نہیں ہٹتا۔ یہی اس ٹوپی کا میرے دوستو راج ہے اور کچھ نہیں۔ میرے دل میں ایسی طاقتیں پیدا ہو جاتی ہیں، مجھے کچھ نہیں دکھائی دیتا فتح کے بغیر، جیت کے بغیر۔ تو یہ ٹوپی میرے لیے جملہ برکات وفو دفتو ہاتھ کا ذریعہ ہے۔ میں اس کے صدقے میں ہر میدان کا فاتحہ بن کر لوٹتا ہوں۔ پھر بتاؤ یہ ٹوپی اگر نہ ملتی تو مجھے چین کیسے آتا، کیونکہ یہ ٹوپی جو تھی میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مبارک کی ٹوپی تھی میرے دوستو، تو کیسے چین ہو جاتا مجھے دوستو، کیوں نہ میں یہ ٹوپی ڈھونڈتا میرے دوستو۔ میرے پیارے ناظرینوں، یہی ٹوپی کا راز تھا۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہی جملہ برکات و انعامات کا ذریعہ ہے اور آپ کا بال شریف برکت و رحمت ہے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ صحابہ کرام علیہم الرضوان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق شیعہ کو بطور تبرک اپنے پاس رکھتے ہیں۔ جو سر کے بال ہیں وہ ہر کوئی جو صحابہ کرام اس زمانے میں انہوں نے لیے ایک تبرک کے ساتھ اپنے مانتے اور اپنے پاس رکھتے ہیں، اور جس کے پاس آپ کا بال مبارک بھی ہوتا اللہ تعالیٰ اسے کامیابیوں سے سرفراز فرماتا میرے پیارے دوستو۔ یہی اس بال کا جو تھا مقصد تھا۔ تو میرے دوستو، خالد بن ولید کی ٹوپی کا کوئی ایسا راج نہیں ہے، بس خالی جو بات ہے، بلکہ یہ ایک خاص ٹوپی ہے۔ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ بہت سی روایتوں میں آتا ہے کہ یہ جو ٹوپی تھی یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی کہ دست مبارک یہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی موقع پر ایک قسم سے انعام کے طور پہ دیا تھا، اور پھر آپ نے ان کے میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مبارک اس میں رکھے۔